for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, आओ बच्चों, सीखे इस kids, सीखे इस kids, Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बोलिए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबील्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। प्यारे बच्चों, आइए अपना प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उस पर 100 रहमतें फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है, और उसे बरोज़े क़यामत शुहदा के साथ रखेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आइए अपने पहले से जानिब बढ़ने से पहले आइए आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है, नमाज किस तरफ मुँह करके पढ़ते हैं? यहाँ पर किसको पता है? सऊद भाई का हाथ ऊंचा रहा है, पता है सऊद भाई? जी बताएं। किबले की तरफ। जी, किबले यानी मक्का शरीफ। जी, खाने काबे की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी जाती है। प्यारे बच्चों, इसके साथ वक्त हुआ अपने पहले से जान बढ़ने का, और सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. प्यारे बच्चों, हम आ गए अपने सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे साज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट हुआ करता है, क्योंकि कुरान पाक को तजवीद व क़िराअत के साथ पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, समझाया जाता है। और क्यों ना हो, क्योंकि कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की लारैब किताब है और इसे अच्छे अंदाज से पढ़ने का हुक्म है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जल्दी जल्दी करीब आ जाइए। कुरान पाक को तजवीद व क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है और अच्छे अंदाज से सीखना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरतुल वाक़िया की आयत नंबर कौन सी पढ़ेंगे ये बताएंगे हमारे गुलाम मुस्तफ़ा भाई। बताएंगे इंग्लिश में बताएंगे या उर्दू में? चले हमारे सऊद भाई आप बताइए, आयत नंबर कौन कौन सी आज? 69 70। सोच लें। जी पक्का? जी। अच्छा, 69 और 70 को उर्दू में क्या कहते हैं? दो हाथ आ गए हैं जो बड़े बच्चे, उनमें से बड़े बच्चे फ़िदाउर रहमान भाई भी बताना चाह रहे हैं और उधर से सैयद हमज़ा भी बताना चाह रहे हैं। तो हम किससे पूछे? चले फ़िदाउर रहमान भाई आप बताइए। 69 और 70। 69 और 70। और आप क्या कहते हैं? 69 और 70। पक्का यही है? 68 के बाद क्या आता है? 69 फिर 70। माशाअल्लाह, जी हाँ, आज आयत नंबर 69 और 70 है और इंग्लिश में है 69 और 70। 69 और 70 यही है ना सऊद भाई? जी। ऐसे ही है जी। तो फिर तवज्जो के साथ पहले क्या करना होगा? सुनना होगा। पहले तवज्जो के साथ सुनना होता है। दूसरा मरहला होता है हमारे सैयद हमज़ा, और दूसरे भी हमज़ा हैं, क्या नाम है? हाशिर भाई, सैयद हाशिर। माइक में बताएंगे तो आवाज़ जाएगी। सैयद हाशिर। जी, दूसरा मरहला होता है, आप लोग बताइए तवज्जो के समझना। तीसरा मरहला बताएंगे फ़िदाउर रहमान भाई और उनके साथ हैं हसन भाई।
توجہ کے ساتھ دونوں مل کر بولیں, مائک درمیان میں کر لیں توجہ کے ساتھ سننا. اور زور سے. توجہ کے ساتھ سننا. توجہ کے ساتھ سننا. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, توجہ کے ساتھ سننا ہے. اور اسی طرح پھر چوتھا مرحلہ بھی ہوتا ہے. چوتھا مرحلہ کون سا ہے؟ جی سید مصطفیٰ نے بتایا توجہ کے ساتھ سنانا بھی ہے. بالکل ماشاءاللہ. اور پانچواں مرحلہ کیا ہے؟ یہ سب مل کر بولیں گے. اچھا صرف ترتیل کے ساتھ پڑھنا یا حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا؟ حدر میں بھی تو ہوتا ہے, ترتیل میں بھی ہوتا ہے, دونوں ہوتے ہیں. تو کس کے ساتھ؟ دوبارہ پانچواں مرحلہ ہوتا ہے جی ہاں حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا. اچھا حدر کی ڈیفینیشن کون بتائیں گے؟ حدر کس کو کہتے ہیں؟ فداء الرحمن بھائی یاد ہے؟ انس بھائی بتائیں, حسان بھائی بتانا چاہیں, بتائیے حسان بھائی بتائیے. جلدی پڑھنے کو حدر. جلدی پڑھنا, مگر کیسے, کس انداز سے, یعنی کس طرح پڑھا جاتا ہے عام ایسا؟ جلدی کہاں پڑھا جاتا ہے؟ ٹھہر کے پڑھا جاتا ہے. جلدی بھی پڑھنا, ٹھہر کے بھی پڑھنا, تو یہ تو متضاد چیزیں ہو گئی, ایک دوسرے کی ضد ہو گئی, جلدی بھی اور ٹھہر کر بھی ضد ہو گئی نا. چلیے فداء الرحمن بھائی بتا رہے ہیں. جی اسپیڈ میں پڑھنا, جس طرح وہ تراویح میں پڑھتے ہیں, جس طرح تراویح میں پڑھتے ہیں. مگر پیارے بچوں تراویح میں بھی کیسے پڑھنا ہے یہ بھی خیال رکھنا ہے. وہ مد وغیرہ میں غلطی نہ ہو. جی تجوید و قرات کے مطابق قواعد کا خیال رکھتے ہوئے, مخارج کا خیال رکھتے ہوئے تو پڑھنا وہ حدر کہلاتا ہے. اگر آپ اسپیڈ سے پڑھ رہے ہیں اور آپ کہیں میں اسپیڈ سے پڑھ رہا ہوں, بس قرآن پاک پڑھ رہا ہوں, اب اس میں آپ نے مخارج کو غلط کر دیا, اس کی صفات کو غلط کر دیا, صفات لازمہ کے ساتھ صفات عارضہ چھوڑ دی, یعنی مد چھوڑ دیا, غنہ چھوڑ دیا, تو یہ جلدی پڑھنا نہیں صحیح کہلائے گا. حدر کہتے ہیں جس میں تجوید کے ساتھ پڑھے اور قواعد و تجوید نہ بگڑے, یعنی مخارج و صفات کا بھی خیال رکھنا ہے اور مد اور غنے کا بھی خیال رکھنا ہے, پھر جلدی پڑھنا ہے. اس کو کہتے ہیں حدر سے. اور ترتیل کس کو کہتے ہیں؟ سید حمزہ آپ بتائیں گے, بتائیے. بہت سلو پڑھنا. بہت سلو, کیسے سلو؟ یعنی کہ بالکل آہستہ آہستہ آرام سے, اور کوئی بھی یعنی بہت ٹھہر کر پڑھنا, ایسے ہی؟ جی بہت ٹھہر کر پڑھیں گے. تو بہت ٹھہر کر جب پڑھیں گے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ترتیل. اور اس کے متعلق قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا؟ ورتل القرآن ترتیلا. ورتل القرآن ترتیلا. اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے قرآن پاک کو خوب ٹھہر کر پڑھو. تو قرآن پاک ٹھہر کر پڑھنے کا حکم ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین. اس لیے تجوید سے ہی پڑھنا ہے, تجوید کے بغیر قرآن پاک نہیں پڑھنا. بغیر تجوید کے قرآن پاک بھی نہیں ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے, معنی میں غلطی ہو جاتی ہے. قاف کو کاف پڑھ دیں گے تو یہ تجوید کے خلاف ہو گیا, صاد کو سین پڑھ دیا, وا کو زا پڑھ دیا, یہ تجوید کے خلاف ہو گیا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل بھی تجوید سے فرمایا ہے. امام جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں والأخذ بالتجوید حتم لازم من لم يجود القرآن آثم لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. کہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا نہایت ضروری ہے. جو قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ نہ پڑھے وہ گناہ گار ہے, اس لیے کہ معبود برحق سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے قرآن پاک تجوید کے ساتھ ہی نازل ہوا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جیسے نازل ہوا پھر اسی طرح سے ہم تک پہنچا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تجوید سے قرآن پاک پڑھا اور آپ نے پھر صحابہ اکرام کو پڑھایا, پھر تبع تابعین کو, اور اس طرح یہ سلسلہ چلتا ہوا آج ہم تک بھی ہے. اور ہم بھی جو قرآن پاک پڑھ رہے ہیں وہی طریقہ یعنی تجوید و قرات سے پڑھیں گے تو وہ ہوگا. اسی لیے کہا گیا, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اقرأ القرآن بالحون العرب واصواتها, کہ قرآن پاک کو عربوں کے لب و لہجے پر ان کی آوازوں پر پڑھو. تو یہ قرآن پاک پڑھنا جو ہے وہ کیا ہے, عربی طریقے کے مطابق, کیونکہ عربی سے ہٹ کے پڑھیں گے تو کیا ہوگا, تجوید بگڑ جائے گی. تو عربی کے مطابق ہی پڑھنا یہ تجوید ہوتا ہے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آج ہم آیت نمبر 69 اور 70 یعنی 69 اور 70ویں آیت پڑھیں گے. پہلے اس کو توجہ کے ساتھ ان دو آیتوں کو سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون
المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اسی کے ساتھ وقت ہوا اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے کا اور اس مرحلے کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی سب مل کر بولیں توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین توجہ کے ساتھ سن لیا. اب انشاءاللہ عز و جل اس کو توجہ کے ساتھ سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. اگر آپ ہمارے ساتھ رہیں گے مدنی چینل کے ناظرین انشاءاللہ آپ سمجھ پائیں گے. چھوٹے بھی ہوتے ہیں بڑے بھی ہوتے ہیں اور ہمارے بڑے ایکسٹرا بڑے بھی ہوتے ہیں, بزرگ بھی سن رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ قرآن پاک پیارے بچوں سب نے سمجھنا ہے, سب نے پڑھنا ہے, سب نے سیکھنا ہے. اور کیوں نہ ہو کہ اگر قرآن پاک ہم صحیح نہیں پڑھیں گے تو نماز میں قرآن پاک پڑھا جاتا ہے اور نماز میں قرآن پاک اگر غلط ہوگا نماز کیسے ہوگی. تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ اچھے انداز سے سیکھ لیں, سمجھ جائیں اور انشاءاللہ قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے. تھوڑا آیا, ایک حرف آیا, دوسرا آیا, تیسرا آیا, ایک وقت آئے گا 29 حروف تو ہیں, 29 حروف ہیں, یہ آ جائیں گے. پھر حرکات کی ادائیگی آ جائے گی, تنوین کی ادائیگی آ جائے گی, کھڑی حرکات کی ادائیگی آ جائے گی اور اس میں جو صفات پائی جاتی ہیں وہ بھی ادا ہونا شروع ہو جائیں گی. تو کوشش کرنی ہے من جدہ, جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھرپور کوشش کرنی ہے. آئیے بڑھتے ہیں, ان پہلی آیتوں کو پڑھتے بھی ہیں اور پھر سمجھتے بھی ہیں. تو بڑے بچے جو ہے وہ مائک اپنے پاس رکھیں بیچ میں تاکہ ان کی آواز بھی صحیح طریقے سے آ سکے. ہاتھ میں اٹھا لیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. جی کہ یہاں کہیں سے غنہ چھوٹا, یہاں چھوٹا. اچھا یہ ہوتا ہے غنّے اگر آپ صحیح کریں گے تو پھر آواز بیلنس رہے گی, اور غنہ کوئی چھوڑ دے گا کوئی کرے گا تو کیا ہوگا, ان بیلنس ہو جائیں گے, آگے پیچھے ہو جائیں. اسی طرح مد آتی ہے, کسی نے مد کو کم کیا, کسی نے زیادہ کر دیا, پورا کیا سب نے, تو آپ مقدار میں صحیح چلتے رہیں گے, بیلنس ہو کے چلیں گے. تو اس لیے کوشش کرنی ہے مل کر. دوبارہ دہراتے ہیں أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون ماشاءاللہ. اب آپ نے کافی حد تک بیلنس ہو گئے پڑھا, ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. تو بڑھتے ہیں اس آیت کے پہلے حرف کی طرف, اور پہلا حرف اور دوسرا حرف ایک ہی جیسا ہے یا الگ الگ؟ ایک جیسا ہے. نہیں بھائی نظر تو الگ الگ آ رہا ہے, دیکھیں غور سے دیکھنا ہے پہلے غور سے. کیا نام ہے؟ محمد حذیفہ. محمد حذیفہ دیکھ لیں, آپ نے کہا ایک ہی جیسا. اب ایک الگ ہے ایک الگ ہے, دیکھیں آپ غور کریں. ایک ہی جیسا ہے آپ بتانا چاہ رہے ہیں, بتائیے. نہیں بتانا چاہ رہے ہیں؟ لیکن دونوں حمزہ ہیں لیکن الگ الگ طریقے سے لکھے ہوئے ہیں. اچھا دونوں حمزہ ہیں مگر الگ الگ لکھے ہوئے ہیں. الگ الگ طریقوں سے لکھے ہوئے. الگ الگ زور سے بولے. الگ الگ طریقوں سے لکھے ہوئے. الگ الگ طریقوں سے لکھا ہوا ہے, یہی نا, الگ الگ لکھا ہوا ہے. واقعی یہ صحیح ہے. یہ تو الف ہے, یہ الف ہے, مگر اس الف کے اوپر کیا آ گیا؟ زبر آ گئی. اس وجہ سے کیا بن گیا؟ اور یہ تو ہے ہی حمزہ, یہ تو حمزہ ہے, اور یہ الف ہے, اس کے اوپر زبر آنے کی وجہ سے حمزہ بن گیا. اور آپ نے کہا کہ دو حمزہ الگ الگ لکھے ہوئے ہیں. صحیح کہا کہ ایک حمزہ کا طریقہ لکھا ہوا حمزہ جیسا ہی ہے, اور دوسرا حمزہ ہو گیا ہے الف. شکل میں تو وہ الف ہے, دکھنے میں کوئی بھی دیکھے گا کہے گا الف ہے نا, مگر جب آپ اس پر زبر زیر پیش لے آتے ہیں, یعنی اس پر زبر زیر پیش آ جائے, دو زبر دو زیر دو پیش آ جائے, یا کھڑی حرکات آ جائے, یا تنوین آ جائے, یا جزم آ جائے, تو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ حمزہ بن جاتا ہے. اور آپ کا جواب درست ہے. اچھا دونوں حمزہ کو پڑھیں گے کیسے, یہ کون بتائے گا؟ سعود بھائی بتائیں گے. چلے سعود بھائی بتائیے. خوب آواز سے کر کے. خوب آواز سے کر کے.
क्या आवाज से करके? आवाज से ही तो पढ़ते हैं। खूब जी जी सैयद मुस्तफ़ा, खूब वाजे करके। खूब वाजे करके, जाहिर करके। जी आपने कहा आवाज से करके, मगर आवाज से क्या करेंगे? आवाज से खूब जाहिर करेंगे। क्या करेंगे? खूब आवाज से जाहिर करके। अब तस्हील वाला हर्फ है वो भी तो आवाज से ही तो पढ़ते हैं। जैसे तुम, दूसरा हमजा नरम कर दिया, तुम, आवाज तो दोनों में आ रही है, मगर क्या है दूसरा हमजा तस्हील से कर दिया तहकीक की बजाय। तो तहकीक से अदा करना है, खूब जाहिर करके अदा करना है, वाज़े करके अदा करना है। पढ़ेंगे तुम, माशाअल्लाह। और नून साकिन के कायदों में से एक कायदा है, ये बताने जा रहे हैं हमारे प्यारे बच्चे सैयद मोहम्मद इस्माइल। मोहम्मद इस्माइल को याद है? सईद मुस्तफ़ा से पूछें, इस्माइल से पूछें। चले आपने तो बता दिया, अब हम पूछते हैं मोहम्मद इस्माइल से। दी सीधे हाथ से देना है और सीधे हाथ से देना है। माशाअल्लाह, दोनों हाथों से भी दिया तो भी सही है। ठीक है, चले अब बताएं। इक्फा। सोच लें प्यारे बच्चे, सोच लिया आपने? पक्का यही है आपका? ये क्या है? ये क्या होता है? जी जी बोलें, जी क्या बोलना चाहिए? जी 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 कारी साहब, यही है। फिर मैं कहूँ इक्फा क्यों है, तो आप क्या कहेंगे मोहम्मद इस्माइल प्यारे बच्चे? नून साकिन के बाद, नून साकिन या तनवीन के बाद, या नून साकिन आ रहा है, नून साकिन या तनवीन के बाद कोई हुरूफ इक्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो वो इक्फा होगा। अच्छा, यहाँ इक्फा में से कौन सा हर्फ आ रहा है? ता। ता आ रहा है, माशाअल्लाह। नून साकिन के बाद रूफ इक्फा में से ता आ रहा है। मोहम्मद इस्माइल रजा ने बिल्कुल सही वजाहत की, थोड़ा झिझक कर, अटक कर, मगर आपने बिल्कुल दुरुस्त बताया है। माशाअल्लाह, बारकल्लाह फीकुम। आगे बढ़ते हैं। यहाँ मीम साकिन के कायदों में से, यहाँ तो नून साकिन का कायदा था, अब आ गया है मीम साकिन का कायदा। ये कौन बताएगा? सऊद भाई का हाथ है बहुत ऊंचा। सऊद भाई आपसे पूछ ले, पक्का? जी। बताइए। इज़हार शफावी। इज़हार शफवी है, सोच लें। जी। अच्छा, इज़हार शफी क्यों है? क्योंकि मीम साकिन के बाद हर्फ बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो इज़हार शफावी होगा। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है या नहीं? जी। दुरुस्त है, आप खुद ही कह रहे हैं दुरुस्त है। जी। और माशाअल्लाह आपने दुरुस्त जवाब दिया है और बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। यहाँ इज़हार शफवी होगा प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन। यहाँ इख्फा का कायदा था, यहाँ नून साकिन के कायदे, और यहाँ मीम साकिन का कायदा। ये कायदे भी याद रखें। नून साकिन के कितने कायदे हैं? 4। कौन कौन से? जी हाँ, इज़हार, इख्फा, इदगाम, इक़लाब। कितने हो गए? 4। और मीम साकिन के कितने हैं? 3। कौन कौन से, ये भी बताइए। माशाअल्लाह, इदगाम शफवी, इख्फा शफवी और इज़हार शफवी, ये भी आपने दुरुस्त बता दिए। और यहाँ इज़हार शफवी का कायदा है, यहाँ इख्फा कायदा है। ये दोनों जवाब प्यारे बच्चों ने दुरुस्त दे दिए हैं। आगे बढ़ते हैं। फिर नून साकिन का कायदा है। अब क्या है इसमें, कौन बताएगा? सैयद हमज़ा बताना चाह रहे हैं। सैयद हमज़ा बताइए। इक्फा। सोच लें। सोच लिया? तारिक बोल दिए सोच लें। यहाँ नून साकिन के बाद ता नहीं आ रहा। देखिए, यहाँ तो नून साकिन के बाद ता था, यहाँ नून साकिन के बाद क्या है? ता। और यहाँ नून साकिन के बाद प्यारे बच्चे क्या है? जा। तो सोच लें, नून साकिन के बाद जा आ जाए तो भी हुर्फ इख्फा, तब भी इख्फा होगा। कैसे? हुर्फ इख्फा में से जा आ रहा है। जा हुर्फ इख्फा में से और ता भी हुर्फ इख्फा में से। हुर्फ इख्फा कितने? 15। कौन कौन से? ता, सा, जीम, दाल, दाल, जा, सीन, शीन, स्वाद, द्वात, द्वा, फा, कॉफ, काफ। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, दुरुस्त बता दिए हैं। थोड़ी सी अदायगी और अच्छा करना है आपने। यानी सौत, दौत, मोटे आए तो मोटा, तो, वो, मोटा क्या करेंगे? मोटा करेंगे। एक्स्ट्रा मोटा भी है, एक्स्ट्रा मोटे हरूफ हैं। माशाअल्लाह, आपने बिल्कुल सही बताया। उसमें ता, सा, जीम, दाल, दाल, जा भी आ गया, तो इसमें जा भी मौजूद है। ऐसा ही है सऊद भाई? जी। क्या कहेंगे? सैयद हमज़ा का जवाब दुरुस्त है।
माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, जा की अदायगी कौन बताएगा? जा का मखरज, जा का मखरज सोच के जवाब देना है। जा का मखरज बताएंगे, फिदाउर रहमान भाई बताना चाह रहे हैं, बताइए। ज़बान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों की करवट से, सिरे से। सिरे से, ज़बान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों की किनारे से। सिरे से, किनारे से, करवट किनारे से। से। सोच ले, जी, एक सोचने का मौका है। बाद वाला सही है। बाद वाला। ज़बान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों के किनारे से, अंदरूनी किनारे से। अंदरूनी किनारे से, माशाअल्लाह। सऊद भाई क्या कहें इनका जवाब? दुरुस्त है। फिदाउर रहमान भाई का जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह। अच्छा फिदाउर रहमान भाई ये बताइए, ये कौन से उरूफ में से ताल्लुक़ रखते हैं? उरूफ असलिया, उरूफ सफ़ीरिया। अच्छा, उरूफ असलिया भी है, सफ़ीरिया भी। अच्छा, असलिया क्यों है और सफ़ीरिया क्यों है? असलिया मखरज के एतबार से और सफ़ीरिया सिफत के एतबार से। माशाअल्लाह, गुड जवाब दिया है, माशाअल्लाह। आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया। अच्छा ये बताइए कि मखरज के लिहाज से असलिया और सिफत के लिहाज से सफ़ीरिया, असलतुल लिसान किसको कहते हैं? ज़बान की नोक को। ज़बान की बिल्कुल बारीक नोक को असलतुल लिसान कहते हैं, माशाअल्लाह। अच्छा, सफ़ीर किसे कहते हैं? सफ़ीर झींगर को कहते हैं। झिंगर को कहते हैं। सऊद भाई क्या कह रहे हैं? सही कह रहे हैं? जी, आप क्या कहते हैं? आप बताएं चलें। जिंदर को कहते हैं। जिंगर, जी, जिंगर या जिंगर तो नहीं कर रहे आप? जिंगर। एक जिंगर भी होता है, जिंगर बर्गर खाते हैं, वो तो नहीं है ना? ये झिंगर होता है। ये क्या होता है? झींगर। क्या कहेंगे? जिंगर। झींगर जी, एक छोटा सा जानवर होता है। क्या होता है? छोटा सा जानवर। छोटा सा। अच्छा, उसकी आवाज़ कैसी होती है? सीटी की तरह। उसकी आवाज़ कैसी है? ऐसे सा, कैसी आवाज़ होती है? अच्छा, आवाज़ आई ऐसे। एक मिनट, मुसलसल होती है या चलती रहती है? ऐसे बोलता है, आवाज़ आती है। और जब हम जा सीन सौद अदा करते हैं तो उसमें भी आवाज़ आती है। कैसे? अस, अज और ओस, तो इसमें भी आवाज़ आ रही होती है। माशाअल्लाह, जी हाँ, जवाब दुरुस्त दे दिया है। मखरज के लिहाज से उर्फ़े असलिया और सिफत के लिहाज से उर्फ़े सफ़ीरिया कहते हैं। और यह लाम साकिन है, लाम को थोड़ा सा भी नहीं, थोड़ा सा भी नहीं। अच्छा, क्या कह रहे हैं फिदाउर रहमान? थोड़ा सा भी नहीं हिलाना है, थोड़ा सा भी नहीं हिलाना, हिलाना है नहीं, आखिर में थोड़ा सा भी नहीं हिलाना। सही है? यानी क्या कहेंगे? थोड़ा सा भी नहीं हिलाएंगे, थोड़ा सा भी नहीं हिलाएंगे। सऊद भाई थोड़ा सा अगर हिला ले तो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। गलत हो जाएगा। जी हाँ प्यारे बच्चों, माशाअल्लाह सऊद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। आगे बढ़ते हैं, ता पर पेश है। और कोई भी मुतहर्रिक हर्फ जब आता है उसको कैसे पढ़ते हैं? हरकत को कैसे पढ़ते हैं? पढ़ते हैं। जी हाँ, और वाव साकिन से पहले पेश आ गया, अब क्या करेंगे? अच्छा, ता की पेश को ज्यादा खींचेंगे या ये वाला मीम वाव पेश मुंह को ज्यादा खींचेंगे? मीम वाव पेश मुंह। अच्छा, इसको क्यों ज्यादा खींचेंगे ये कौन बताएगा? ये वाव माइक लीजिए प्यारे। रूफे मद्दा में से। ये हुर्फे मद्दा में से। अच्छा, ये क्या है? ये हरकत। हरकत में से, हरकत है इस पर। और हाकर पर क्या है? हरकत। हरकत है। ता को भी नहीं खींचना, हा को भी नहीं खींचना, मगर वाव मद्दा को खींचना है। खींचना है। अलीफ जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं क्या? जी कहिए। उन्हें में इन दोनों को एक अलिफ यानी दो हरकत के मिकदार, इन दोनों को खींच कर पढ़ेंगे। क्या कहा? समझे नहीं मीनिंग है, दोबारा बताइए। पीछे जो गुन्ना हो रहा है उसको भी एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे और हुरूफे मद्दा को भी एक अलिफ। माशाअल्लाह, गुन्ने को भी एक अलिफ खींचते हैं और फिर मद्दा को भी एक अलिफ खींचते हैं। माशाअल्लाह, कहाँ से सोच के आए हैं सऊद भाई, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी आगे बढ़ते हैं। अअंतुम अंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नी, मीम का मखरज बताने जा रहे हैं। हुज़ैफा भाई याद है? बताइए। दोनों होठों
दोनों होठों के दोनों होठों के खुश्क हिस्से से अदा होते हैं। पक्का किसी ने बताया तो नहीं? थोड़ा सा बता दिए, आवाज़ आई थी? आपने बताया? आपने बताया? जी थोड़ा सा बता दिया ना? जी, हो सकता है उन्होंने नहीं सुना हो, आपने नहीं सुना, मैं समझ में ही नहीं आया। नहीं समझ में आया। तो चले माशाल्लाह, फिर आपको याद आ गया। दोनों होठों के खुश्क हिस्से से अदा होता है। और आगे बढ़ते हैं, नून को मिलाएंगे लाम से, लाम को थोड़ा सा भी नहीं हिलाना। और हाँ, मीम को जा से मिलाएंगे, मगर जा को भी बाज बच्चे हिलाते हैं, लाम को भी हिला देते हैं। पढ़ते हैं मीनल मुजनी, तो लाम हिला दिया, जा हिला दिया, तो क्या हो गया? गलत हो गया। मीनल मुजनी अम नहनुल मुनजिलून। मीम साकिन के कायदों में से कायदा है कौन सा? जल्दी से बता दीजिए, सारे मिलकर बताइए। इज़हार शफवी, सबको याद हो गया है माशाअल्लाह। और नून को हा से मिलाएंगे, हा की अदायगी क्लियर रखनी है, हा को भी नहीं हिलाना होता। बात पढ़ते हैं नहनु, नहनु, अगर नहनु करेंगे तो भी हिल जाएगा। तो पढ़ेंगे नहनुल, क्या पढ़ेंगे? नहनुल, माशाअल्लाह। और हा की अदायगी हलक के अल्लाह। नून को लाम से मिलाएंगे, नून का मखरज कौन बताएगा? माशाअल्लाह, सैयद मुस्तफ़ा, सऊद भाई, फिदाउर रहमान भाई का हाथ खड़ा है, 3 बच्चों का। सैयद मुस्तफ़ा बता दीजिए आप। ज़बान का किनारा और अन्याब से सनाया तक के मसूड़ों से। सोच लें। जी। और सैयद गुलाम मुस्तफ़ा का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, लाम का मखरज कौन बताएगा? अब लाम का मखरज पूछते हैं हम सैयद हमजा से। सैयद हमजा को दिखाइए। जबान का सैयद सिरा, हमजा बता रहे हैं जी। जबान का सिरा और अन्याब से सनाया तक के मसूड़ों से अदा। जबान का सिरा, जबान का सिरा और दाहिक से सनाया तक के मसूड़ों से अदा। सिरा कह सकते हैं, मगर और अच्छा किनारा, किनारा, जबान का किनारा और दाहिक से सनाया तक के मसूड़ों जी से। हाँ, दाहिक से सनाया तक के मसूड़े। लाम का मखरज होता है, और सिरा ज़बान जो होता है, प्यारे बच्चे याद रखें, तादाल तो और सादाल लो। इन 3 हरूफ तादाल तो और 3 हरूफ सादाल लो, 6 हरूफ में ज़बान का सिरा इस्तेमाल होता है, ठीक है। और इसके अलावा रा में भी सिरा ज़बान यूज़ होता है, उसमें नो के ज़बान को भी दखल होता है, मगर वो किनारों के साथ आता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे चलें। तो ये बताइए कि नून साकिन के कायदों में से कौन सा कायदा है? ये तो वही है, पीछे आ चुका है जी। हुज़ैफा भाई बताइए। इक्फा शफावी, इक्फा, इफ़ा शफी, इफ़ा, इक्फा। सोच लें। इफ़ा पक्का? पक्का। और आपका जवाब दुरुस्त है प्यारे बच्चे। अच्छा, ये इख़्फ़ा क्यों हो रहा है पता है आपको? क्यों है? नून साकिन बाद, नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ़ इक्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो इक्फा होगा। ये हुर्फ़ इख़्फ़ा में से जा, क्योंकि ये यहाँ पर भी आया था, है ना, इसलिए आपने याद कर लिया। याद था? माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए। वाव मद्दा होता है और हरकात को यहाँ जा के नीचे ज़ेर है, हरकात को बगैर खींचे बगैर झटका दी मारूफ अदा करते हैं। और जब वहाँ वफ़ करेंगे तो कौन सा कायदा होगा? मद्दे आरिज़। मद्दे आरिज़ की डेफिनेशन कौन बताएगा? मद्दे आरिज़ की डेफिनेशन बताएंगे हमारे मोहम्मद इस्माइल रज़ा। ज़रा माइक भी ले लीजिए प्यारे बच्चे। रूफ़े मद्दा के बाद रूफ़े मद्दा के बाद कोई रूफ़ वफ़ की वजह से साकिन हो जाए तो वो मद्दे आरिज़ होगा। माशाअल्लाह जी। आप कुछ और बताना चाह रहे हैं? सऊद भाई सोच लो, देख लो, इसके अलावा है क्या? अच्छा, कोई इससे डिफरेंस है? चलो बताएं। रूफ़े मद्दा के बाद अजीज कौन हो, यानी वक्फ की वजह से कोई हर्फ साकिन हो जाए तो मद्दे आरिज़ होगा। माशाअल्लाह, आपका भी जवाब दुरुस्त है, इनका भी जवाब दुरुस्त है। इन्होंने भी वही कहा, मगर आपने थोड़ा और ज़्यादा वजाहत की। माशाअल्लाह जी हाँ, उर्फ़े मद्दा के बाद आर्ज़ी सुकून आ जाए, वफ़ की वजह से कोई हर्फ साकिन हो जाए तो मद्दे आरिज़ हो जाता है। माशाअल्लाह। अगली आयत को पढ़ते हैं, मिलकर पढ़ना है, मद्दों का ख्याल रखना है। यहाँ मद होगी, यहाँ गुन्ना होगा, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखते हुए फिर पढ़ना है। लौ नशाउ
جعلناه أجاجا فلولا تشكرون لو نشاء माशाल्लाह माशाल्लाह जी। कोशिश किया करें माइक को थोड़ा ऊपर उठा के रखा करें ताकि आवाज़ आपकी सही जाए। अच्छा अब बताइए, वाव साकिन से पहले आगे ज़बर, कौन सा कायदा हो गया? सब मिलकर बोलें। और फेलिन को कितना खींचते हैं? और सैयद मुस्तफा कह रहे थे एक अलिफ, सोच लें एक अलिफ खींचना है या आधा अलिफ या नहीं खींचे? खींचना ही नहीं। खींचना नहीं है ना, बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी के साथ मारूफ पढ़ते हैं माशाअल्लाह। और यहाँ नशा पे मद कौन सी है ज़रा जल्दी से बताएंगे? कौन जल्दी से बताएंगे? फिदाउर रहमान बताइए, या आसान बताना चाह रहे हैं? सोच रहे हैं आसान, चलें कोई मसला नहीं, आप बताइए। मुत्तसिल जी मध्य मुत्तसिल। मुत्तसिल। हसन भाई आप क्या कह रहे हैं? वही है, बताइए मध्य मुत्तसिल है, आप बताइए। जी मध्य मुत्तसिल है। मध्य मुत्तसिल क्यों है प्यारे बच्चे, बताइए। इसी कलमे में हमजा। किसके बाद? मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में। उर्फ मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में मध्य मुत्तसिल होता है। तो जवाब दुरुस्त है, आप क्यों घबरा क्यों रहे? अच्छा मध्य मुनफसिल कब होती है? फिर मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में हो। दूसरे कलमे हो तो मध्य मुनफसिल, उसी कलमे में आ जाए तो मध्य मुत्तसिल। जी सही है यही। अच्छा इनको कितना खींच कर पढ़ते हैं? 2-2.5 हरकत की मिकदार था। 2-2.5 हरकत या 2-2.5 फिदाउर रहमान भाई बता रहे हैं 2-2.5 अलिफ यानी 4 या 5 हरकत के बराबर। 2-2.5 अलिफ यानी 4 या 5 हरकत खींच कर अदा करते हैं। और जवाब दुरुस्त दिया है माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते हैं, हमजा को खूब वाज़े करना है और जीम का मखरज बताने जा रहे हैं हमारे। जी माशाअल्लाह, इतनी ज़ोर से बोलते हैं हमारे प्यारे प्यारे बच्चे। क्या नाम है? सैयद मुस्तफ़ा जी बताइए। ज़बान के दरमियान और तालू के दरमियान वाले से। पक्का सोच लें, जी गलती ना हो जाए आपसे। नहीं हो रही। उर्फ़े वस्ते ज़बान वस्ते तालु से कितने उर्फ निकलते हैं? जीम शीन या हुर्फ शजरिया। जीम शीन या उर्फ शजरिया। और आपने जवाब दुरुस्त दिया माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, आइन का मखरज बताएंगे कौन? जी मिलकर बोले। अच्छा अब टीम ए बोलेगी इधर से कि हलक के नीचे वाले हिस्से से कितने उर्फ अदा होते हैं? माइक में थोड़ा जी। कहाँ से? हलक के नीचे वाले हिस्से से। आप बोलेंगे हलक के ऊपर वाले हिस्से से। हलक के ऊपर वाले हिस्से से। गलती हो गई आपसे, आप बोलिए हलक के ऊपर वाले हिस्से से। गैन खा। गैन खा। और हलक के दरमियान वाले हिस्से से आइन और हा। जवाब दुरुस्त दे दिया। और टीम ए जो है सऊद भाई की टीम जल्दी की और इस वजह से जवाब गलत हो गया। आपने सोचा होगा कि मैंने अभी नीचे वाले से पूछा है तो फिर दरमियान वाले से पूछूंगा, फिर ऊपर वाले से। ऐसे ही हलक के पहले नीचे वाले से, फिर दरमियान वाले हिस्से से, फिर हलक का ऊपर वाला। तो मेरी मर्ज़ी है मैं नीचे वाले से पूछूं कि हलक के नीचे वाले हिस्से से कौन से उरूफ अदा होते हैं, ऊपर वाले से कौन से उरूफ अदा होते हैं, दरमियान वाले से कौन से उरूफ अदा होते हैं। तो आपने रेडी रहना है, तैयार रहना है, ज़हनी तौर पर हाजिर रहना है और जवाब दुरुस्त देना है प्यारे बच्चे। आगे बढ़ते हैं, आइन को लाम से मिलाएंगे, लाम को हिलाना नहीं है और खड़ी हरकत को 1 अलिफ 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। और हा की अदायगी क्लियर रखनी है, हा को हा से नहीं बदलना। और यहाँ अलिफ पर पेश है इसलिए ये अलिफ नहीं हमजा है, हमजा को खूब वाज़े करेंगे। जीम अलिफ ज़बर जा। अच्छा प्यारे बच्चों, जीम की अदायगी बाज़ बच्चे करते हैं जीम चे जैसा। क्या करते हैं? क्या करते हैं? ऊंचा जा ऐसे करते हैं ना। तो ऐसे करना है, थोड़ा सा करना है, थोड़ा सा होगा ना ऊंचा जा, थोड़ा सा होगा? नहीं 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 होगा ना? नहीं नहीं होगा। पढ़ेंगे कैसे? लौ नशाअ जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून। माशाअल्लाह, सैयद हमज़ा वालों की आवाज़ सैयद हाशिर कम आई क्योंकि माइक आपकी तरफ था नहीं।
اس وجہ سے. چلیں ماشاءاللہ کوشش اچھی کی. اور جیم کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. بعض بچے بڑے جو ہے چھ جیسی آواز نکلتی ہیں. پیارے بچوں یاد رکھیے عربی میں چھ نہیں ہوتا, اردو میں چھ ہوتا ہے, عربی میں چھ نہیں ہوتا, خاص خیال رکھنا. تو یہاں جیم الف زبر جا اور یہاں جیم دو زبر جن. یہاں جیم دو زبر جن کے بعد آ گیا فا. قاعدہ کون سا ہوگا؟ مل کر بولیں. اور اخفا کی معنی کیا ہے یہ بتائیں گے ہمارے حاشر بھائی. سید حاشر. نون کو چھپانا. نون کو چھپانا. اخفا کی معنی ہے چھپانا. اور کس کو چھپاتے ہیں؟ نون کو چھپاتے ہیں. اچھا اخفا کی معنی چھپانا, اس میں کیا کرتے ہیں اخفا میں؟ گناہ کرتے ہیں. گنہ یا غنہ؟ غنہ کرتے ہیں. کتنے؟ ایک الف کا, دو الف کا, تین الف کا؟ غنہ ایک الف کی مقدار. ایک الف کی مقدار غنہ کرتے ہیں. ماشاءاللہ جواب درست دے دیا ہے پیارے بچے. آگے بڑھتے ہیں. فا کا مخرج بتائیں گے جلدی سے. کون؟ سید غلام مصطفیٰ. جی سید مصطفیٰ بتائیے. اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کی طرف سے. بالکل جواب درست دے دیا ہے. اچھا با فا میم واو کو کیا کہتے ہیں؟ صحیح ہے. اپنے ہمارے سعود بھائی آپ بتائیے. با فا میم واو کو کیا کہتے ہیں؟ ارے اتنا سوچ رہے ہیں آپ. با فا میم واو کتنا ایزی ہے. با شفویہ. حروف شفویہ. تھوڑی دیر کے لیے آپ پریشان ہو گئے تھے, ذہن بھول گئے تھے کہ حروف شفویہ ہیں کیا ہیں. با فا میم واو کون سے حروف ہیں؟ ایسے ہی یاد آ گئے آپ کو. ماشاءاللہ پیارے بچوں. اور مدنی چینل کے ناظرین دیکھا آپ نے یہاں موجود بچے یاد کر رہے ہیں. تھوڑا سا ہو جاتا ہے بعض مرتبہ, تو آپ نے بھی کوشش کرنی ہے اچھے انداز سے یاد کرنا ہے. اور واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو ہوتا ہے واولین. اور لام الف زبر لا, ایک الف کھینچنا ضروری ہے. اور تا کو شین سے ملائیں گے. شین. شین کا مخرج کون بتائے گا؟ شین کا مخرج بتائیں گے سید حمزہ. وسط زبان اور وسط تالو. وسط زبان اور وسط تالو. یہ وسط زبان اور وسط تالو کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ درمیان, زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان. زبان کا درمیان اور تالو کا درمیان. اچھا یہ کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 3. کون کون سے؟ جیم, شین, یا. آپ نے جواب درست دیا پیارے بچے ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے شین میں ایک صفت پائی جاتی ہے, وہ کون سی ہے جو مشہور ہے صفت بہت زیادہ؟ شدید محموسہ. نہیں. دیکھیں زازان بھائی کا بھی ہاتھ کھڑا ہوا ہے. زازان بھائی سے پوچھ لیتے, کافی دن ہو گئے. چلے زازان بھائی بتائیے. صفت تفشی. صفت تفشی. اچھا تفشی کے کیا معنی ہے زازان بھائی بتائیے. منہ میں آواز پھیل جانا. منہ میں آواز کا پھیل جانا. شین میں خاص صفت ہے, اور یہ خاصہ صرف شین کا ہے, کسی اور حرف میں تفشی نہیں ہوتی. بعض یا میں بھی کر دیتے, کہہ رہے علی النبیش. کیا کرتے ہیں؟ علی النبیش پڑھتے ہیں نا. اجا کا یا میں بھی تفشی. ارے بھائی یا میں تفشی نہیں ہوتی پیارے بچوں. اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھنا ہے کہ یا میں نہیں ہوتی, جیم میں نہیں ہوتی. بعض جیم میں بھی کرتے ہیں. کیا؟ من الحج الی الحج, جیم کے ساتھ چھ جیسا اور تفشی جیسا. تو ایسا نہیں کرنا. شین میں کیسے؟ منفوش. پڑھیے. اسی طرح تشکرون. تو یہ تفشی, منہ میں آواز پھیل جاتی ہے. آگے بڑھتے ہیں. کاف کا مخرج بتائیں گے جلدی سے. محمد اسماعیل رضا کو یاد دیجیے. کاف. جی سعید مصطفیٰ بتا دیجیے. زبان کی جڑ اور اوپر کے جی حذیفہ بتائیے. زبان کی جڑ اور اوپر کے تالو کے جی بھول گئے, ذہن میں نہیں آ رہا. سعود بھائی آپ بتا دیجیے. آپ بھی اتنا سوچیں گے. فدا الرحمان بھائی بتائیے. زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے. زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ کاف کا مخرج ہے. اور جواب فدا الرحمان بھائی نے درست دے دیا ہے. سعود بھائی بھی کنفیوز ہو گئے اور سید مصطفیٰ بھی کنفیوز ہو گئے, اس وجہ سے جواب نہیں دے سکے. اور حذیفہ بھائی بھی کنفیوز ہو گئے. ایسے تو ہو جاتا ہے کبھی کبھی. اور آگے بڑھتے ہیں. واو ساکن سے پہلے آ گیا پیش. را کو پیش, را پر پیش آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا اور واو مدہ ہے. اور آخر میں جب وف کریں گے تو کون سا قاعدہ ہوگا؟
اب عارض ہوگا. ماشاءاللہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, امید ہے آپ نے اچھے انداز سے قرآن پاک کی ان آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کی ہوگی. اللہ پاک ہم سب کو اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں, اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آئیے آپ کی کچھ کالز اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی کالز پہ کیجیے. میں کاڑا سے بات کر رہا ہوں. میرا نام زین ہے. نماز خانہ کعبہ کی طرح منہ کر کر پڑھی جاتی ہے. جزاک اللہ خیرہ. جی آمین. نماز خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے پڑھی جاتی ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. علی حسن بہاول نگر سے خانہ کعبہ کی جانب طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں. جی خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عبدالرحمان ہے. میرا نام محمد قربان اطاری ہے. ہم دونوں بھائی نور والے رحیم کا حفاظت کر رہے ہیں. میں آج آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا. خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام محمد عدیل رضا اطاری ہے اور میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے نماز کعبہ شریف کی طرف رخ کر کے پڑھی جاتی ہے. جی آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عائشہ طاریہ ہے. میرا نام دوبا طاریہ ہے. میں ریم یار خان سے عرض کر رہی ہوں. میں آج آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گی. خانہ کعبہ کا منہ کر کے نماز پڑھتا ہے. کس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میں ہوں فاطمہ طاریہ من جناب سے میرے پیار زان بھائی. میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گی. خانہ کعبہ شریف کی طرف. جی آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں, اس کے ساتھ وقت ہوا اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے کا, اور اس مرحلے کا نام ہمیں بتائیں گے سید مصطفیٰ بھائی. توجہ کے ساتھ پڑھنا. جی توجہ کے ساتھ پڑھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب ہے مرحلہ توجہ کے ساتھ پڑھنے کا. تو آپ ریڈی ہیں توجہ کے ساتھ پڑھنے کے لیے؟ جی توجہ رکھنی ہے, ٹھیک ہے, تو تیار ہو جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. ماشاء اللہ. جی تھوڑی غلطی ہوئی, فدا الرحمن بھائی سے بھی درست کر لیا. تو آگے بڑھتے ہیں. اب اگلا مرحلہ توجہ کے ساتھ سنانا. کون سنائیں گے؟ پہلی آیت سنائیں گے آپ؟ حذیفہ بھائی سنائیے اچھے انداز. تم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. جی دوبارہ اچھے انداز سے. تم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. اچھا کیا ہوتا ہے کہ جب ہم پریکٹس نہیں کرتے نا, بار بار پریکٹس کریں گے تو پھر صحیح ہو جائے گا. تو اس لیے کوشش کریں بار پڑھیں, آپ کا درست ہو جائے گا. تو یہی آیت کون سنائیں گے؟ فدا الرحمن بھائی سنا دیں ایک مرتبہ. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. ماشاء اللہ. دوسری آیت سنائیں گے کون؟ سید عاشر سنا دیں. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
ماشاء اللہ. اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. ماشاء اللہ. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی جانب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون.
صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم. اللہ پاک آپ سب کو اور ہم سب کو قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا نبی الامین. اللہ ماشاء اللہ قاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. پاک آپ کو بار بار اور ہم سب کو مرشد کے ساتھ میٹھی میٹھی مدینہ کی بعد اب حاضر نصیب فرمائے. آمین. تو پیارے بچوں اس کے ساتھ اب وقت ہے اپنے اگلے سیگمنٹ جانے بڑھنے کا اور اس سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. تو پیارے بچوں ہم آگے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں. آئیے اپنے رامز کی جانب بڑھنے سے پہلے کلام شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں سید عاشر بھائی سے. جی سید عاشر بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا شفیع امم للہ کر دو کرم یا شفیع امم للہ کر دو کرم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم ہم غلاموں پر رکھنا خدا را بھرم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم منتشر ہے خیالات کی وادیاں منتشر ہے خیالات کی وادیاں لٹ گیا ہے سکون والی یہ دو جہاں لٹ گیا ہے سکون والی یہ دو جہاں رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم رحم فرما دے اب تیری امت ہے ہم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا
माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, आइए अब बढ़ते हैं अपने पहले राउंड की जानिब। ये शेर सुनाई, ये रैपिड फायर राउंड था। आप दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी। माइक में बोले, आप दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी। तो प्यारे बच्चों, आइए अपना राउंड शुरू करते हैं। पहुंचूं मदीने काश मैं इस बेखुदी के साथ, रोता फिरूं गली गली दीवानगी के साथ। जी टीमें। फैज़ान गौसे पाक बिला रे बसब के सब फैज़ान गौसे पाक बिला रे बसब के सब माशाअल्लाह। जी टीम भी। मुझको बकीए पाक में 2 गज ज़मीं मिले, मुझको बकीए पाक में 2 गज ज़मीं मिले। या रब दुआ है तुझसे मेरी आजिज़ी के साथ, या रब दुआ है तुझसे मेरी आजिज़ी के साथ। वाह। जी टीमें। सरकार हाज़री हो मदीने की बार बार, सरकार हाज़री हो मदीने की बार बार। अत्तार की दुआ फिदा भाई, ये अत्तार की है अर्ज, ये अर्ज बड़ी आजिज़ी के साथ। जी आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। सुभान अल्लाह। जी टीम भी। आता है मुझको याद, आता है मुझको याद वो लम्हात खुशगवार, आता है मुझको याद वो लम्हात खुशगवार, आता है मुझको याद वो लम्हात खुशगवार। गुजरे थे तैबा में जो कभी मुर्शिदी के साथ। सैयद हाशिर भाई, ये शेर दुरुस्त कीजिए। आते हैं मुझको याद। जी शेर दोबारा पढ़ दें। आते हैं मुझको याद वो लम्हात खुशगवार, गुजरे थे तैबा में जो कभी मुर्शिदी के साथ। जी सुभान अल्लाह। जी टीमें। Five, 4, 3, 2, 1। अल्लाह मेरा हश्र हो अबू बकर और उमर, अल्लाह मेरा हश्र हो अबू बकर और उमर, उस्मान गनी हज़रते मौला अली के साथ, मौला अली के साथ। सुभान अल्लाह। जी टीम भी। Five, 4, 3। हर एक गुनाहगार पुकारेगा हश्र में, हर एक गुनाहगार पुकारेगा
माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसके साथ हमारे इस राउंड में दोनों टीमें बराबर हो गई हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। आइए हम हसन भाई से कलाम सुनते हैं। जी हसन भाई। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मरहबा आज चलेंगे शगे अबरार के पास। मरहबा आज चलेंगे शगे अबरार के पास। इंशाअल्लाह पहुँच जाएंगे सरकार के पास। इंशाअल्लाह पहुँच जाएंगे सरकार के पास। मरहबा आज चलेंगे शगे अबरार के पास। मरहबा आज चलेंगे शगे अबरार के पास। इंशाअल्लाह पहुँच जाएंगे सरकार के पास। इंशाअल्लाह पहुँच जाएंगे सरकार के पास। मैं गुनाहगार गुनाहों के सिवा क्या लाता। मैं गुनाहगार गुनाहों के सिवा क्या लाता। नेकियां होती है सरकार नेकोकार के पास। नेकियां होती है सरकार नेकोकार के पास। आँख जब गो बदे खजरा का नजारा कर ले आँख जब गो बदे खजरा का नजारा कर ले। दम निकल जा है मेरा आपकी दीवार के पास। दम निकल जा है मेरा आपकी दीवार के पास। कब्र में योगी नकीरों नहीं आया। उनकी कब्र में योगी नकीरों नहीं आया। उनकी कब्र में योगी नकीरों नहीं आया। उनकी है गुलामी की सनत देख लो अतार के पास। है गुलामी की सनत देख लो अतार के पास। है गुलामी की सनत देख लो अतार के पास।
مرحبا آج چلیں گے شگے ابرار کے پاس انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس. ماشاءاللہ. پیارے بچوں آئیے اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب. یہ ایک لفظ ایک شے یہ ہے بزر راؤنڈ. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ مائک میں بولیں آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی. آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرنے سے پہلے دونوں ٹیمیں اپنی بزر چیک کر لیں. چلیں دونوں کی بزر بج رہی ہے. آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. میرا پہلا ورڈ ہے نبی. جی ٹیم میں کہیں گے اور نبی اذهبوا الی غیری میرے حضور کے لب پر انا لگا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا لگا. ماشاءاللہ. میرے اگلے ورڈ کے لیے دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ میرا اگلا ورڈ ہے ویس. جی ٹیم بی. دو سوز بلالا کا ملے در تیرا سا. دو سوز بلالا کا ملے در تیرا سا. سرکار عطا عشق اوے سے کرنی ہو. سرکار عطا عشق اوے سے کرنی ہو. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. میرا اگلا ورڈ ہے پتجھڑ. جی ٹیم اے. میرے نزدیک نہ آئے پتجھڑ کبھی. آگے پیچھے کر رہے ہیں. میرے نزدیک میرے قریب نہ آئے پتجھڑ کبھی. میرے نزدیک آئے نہ پتجھڑ کبھی تاجدار مدینہ تو ایسی بہار. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. میرا آخری ورڈ ہے وطن. جی ٹیم بی. یا خدا پاک وطن کی تو حفاظت فرما. یا خدا پاک وطن کی تو حفاظت فرما. فضل کر اس پہ صدا رحمت فرما. فضل کر اس پہ صدا رحمت فرما. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. تو پیارے بچوں اس کے ساتھ ہمارے اس راؤنڈ میں بھی دونوں ٹیمیں برابر ہو گئی ہیں. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. آئیے ہم سید حمزہ بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی سید حمزہ بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لکھ رہا ہوں نعت سرور. لکھ رہا ہوں نعت سرور. سبز گنبد دیکھ کر لکھ رہا ہوں نعت سرور. سبز گنبد دیکھ کر لکھ رہا ہوں
सब्ज़े गुंबद देख कर है मुक़द्दर यावरी पर सब्ज़े गुंबद देख कर है मुक़द्दर यावरी पर सब्ज़े गुंबद देख कर फिर न क्यों झूमे सनागर फिर न क्यों झूमे सनागर सब्ज़े गुंबद देख कर फिर न क्यों झूमे सनागर सब्ज़े गुंबद देख कर कैफ तारी है कलम पर सब्ज़े गुंबद देख कर उनके मंगते उनके सागिर दो जगह की नेमतें उनके मंगते उनके सागिर दो जगह की नेमतें मांगते हैं हाथ उठा कर मांगते हैं हाथ उठा कर सब्ज़े गुंबद देख कर हाथ उठाते हैं उठा कर मांगते हैं हाथ उठा कर सब्ज़े गुंबद देख कर लिख रहा हूँ नाते सरवर सब्ज़े गुंबद देख कर आ गएगा तारे इतना भी न तुझसे हो सका आएगा तारे इतना भी न तुझसे हो सका जान कर देता निछावर जान कर देता निछावर सब्ज़े गुंबद देख कर लिख रहा हूँ नाते सरवर सब्ज़े गुंबद देख कर कैफ तारी है कलम पर सब्ज़े गुंबद देख कर सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारे इस प्रोग्राम का वक्त इंतज़ाम बचा। इंशाअल्लाह हम आपसे मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में। तब तक के लिए मैं इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा, हमें दुआ में याद रखेगा। किड्स बंदी चैनल देखते रहिए। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. बच्चों का मदनी चैनल